बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। ख़वातीन और हज़रात, एक रियासत, एक सल्तनत कैसे ज़वाल पज़ीर होती है, आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि वो कौन से अवामल होते हैं जिससे एक रियासत कमज़ोर हो जाती है और फिर वो रियासत जो है वो तबाह बर्बाद हो जाती है। हम दुनिया की तारीख़ नहीं देखते क्योंकि वीडियो छोटी है, बात लंबी हो जाएगी। मैं इस्लामी रियासतों के बारे में बात करना चाहता हूँ कि कैसे हमारी रियासतें जो कि एक वक्त तक अजीम शान थी, किस तरह वो ज़वाल पज़ीर हुई। और अगर हम मुताला करें, हिस्ट्री का मुताला करें, तो ये बात सामने आती है कि जितनी भी मुस्लिम रियासतें, हुकूमतें वो ज़वाल पज़ीर हुई, उनकी आपको मिलती जुलती वजूहात सामने आती हैं। यानी एक ही तरह की वजूहात होती हैं जिस वजह से एक रियासत जो है वो ज़वाल पज़ीर हो जाती है। खिलाफत बनु उमय्या, 3 बरआज़मों पर फैली हुई मुसलमानों की अजीम शान खिलाफत, खिलाफत बनु अब्बासिया। उसके बाद आप देखें कि मुग़लों की बरे सगीर पाको हिंद पर हुकूमत, तकरीबन 1000 साल से ज़्यादा इस खित्ते पर मुसलमानों ने हुक्मरानी की। सल्तनत तैमूरिया और फिर खिलाफत उस्मानिया, ये कैसे ज़वाल पज़ीर हुई? 5 बड़ी वजूहात होती हैं किसी भी रियासत के ज़वाल पज़ीर होने के लिए। सबसे बड़ी वजह होती है कि अदलो इंसाफ ख़त्म हो जाना। सबसे बड़ी वजह यह है। देखें, एक इस्लामी रियासत की बुनियाद अदलो इंसाफ पर होती है। अगर हम कुरान और सुन्नत का मुताला करें तो मुस्लिम हुक्मरानों को ये ताकीद की गई है कि जब अल्लाह ताला आपको हुकूमत दे तो आपने अल्लाह की ज़मीन पर अदल कायम करना है। मुस्लिम हुक्मरानों का ये अवलीन फ़र्ज़ है कि उन्होंने रियासत में अदल कायम करना है। लेकिन देखें, अगर हम सिर्फ अबादात को ही दीन समझते हैं तो अबादात का तो हमें गैर मुस्लिम मुल्क में भी वो हमें अलाउ कर देते हैं। आज आएँ बरतानिया में, देखें कि कितने ऐसे चर्च हैं जिनको ख़रीद कर मुसलमानों ने उनके अंदर मसाजिद तमीर कर दी हैं। सैकड़ों आपको ऐसी मिसालें मिल जाती हैं बरतानिया में। आप वहाँ पर जाकर नमाज़ पढ़ें, जुमा होता है, ईद की नमाज़ें होती हैं, मुहर्रम और हराम के दिनों में जुलूस निकलते हैं। जश्न ईद मिलादुन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जुलूस आप निकाल सकते हैं कौंसिल से इजाज़त लेकर। आपको चार दीवारी के अंदर रहते हुए अपने मजहबी फ़राइज़ सर अंजाम करने में कोई दिक्कत नहीं है, आपको मजहबी आज़ादी है। लेकिन एक मुस्लिम रियासत की बुनियाद अदलो इंसाफ पर होती है। कोई मुआशरा भी अदलो इंसाफ के बगैर कायम नहीं रह सकता। जो रियासत अदलो इंसाफ ना करे, अल्लाह के कवानीन के मुताबिक वो रियासत जो है वो ख़त्म हो जाती है। अब अगर रियासत में अदलो इंसाफ ख़त्म हो जाए तो उससे फिर एक बड़ी बुराई जन्म लेती है और वो बुराई होती है करप्शन। करप्शन मुआशरे में आम हो जाती है क्योंकि ताकतवर को, जालिम को, फितना अंगेज लोगों को यकीन होता है कि अगर हम कुछ बुरा करेंगे तो हम रिश्वत देकर, सिफारिश करके इस निज़ाम से निकल जाएंगे, हमें सज़ा नहीं मिलेगी। क्योंकि जिस मुआशरे में अदलो इंसाफ ख़त्म हो जाए तो फिर वहाँ पर करप्शन शुरू हो जाती है। और करप्शन आप ये ना देखेंगे सिर्फ पैसे की चोरी, बल्कि हर बुराई जो है वो करप्शन के ज़ुमरे में आती है। तो जब करप्शन आम हो जाए तो फिर 2 मज़ीद बुराइयाँ जो हैं वो करप्शन से जन्म लेती हैं। एक माशी बदहाली यानी माशी अदम इस्तेहकाम और दूसरा सियासी अदम इस्तेहकाम। और फिर एंड पर जब ये चीज़ें भी हो जाती हैं तो फिर आपका दफा जो है मुल्क का वो कमज़ोर हो जाता है। ये 5 चीज़ें हैं, यानी अदलो इंसाफ का ना होना, फिर करप्शन का जन्म लेना, फिर इससे आगे माशी बदहाली और सियासी अदम इस्तेहकाम। जब ये चीज़ें हो जाएं तो फिर आखिर में आपका दफा कमज़ोर हो जाता है और वो रियासत जो है वो आपकी ख़त्म हो जाती है। आप जितनी भी मुस्लिम हुकूमतें देखें, जब तक उन्होंने अदल इंसाफ के साथ फ़ैसले किए, वो अल्लाह की किताब और नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत के मुताबिक चलते रहे, अल्लाह ताला ने उनको कामयाबी दी और दुनिया में उनका इक़्तिदार रहा, उनके ताकत का सिक्का चलता रहा। लेकिन जैसे ही अदल इंसाफ ख़त्म हुआ मुस्लिम रियासतों में तो वो रियासतें तबाह बर्बाद होंगी और आज उनके निशानात ही बाकी हैं, वो रियासतें ख़त्म हो चुकी हैं। देखें, खिलाफत बनु उमय्या, खिलाफत बनु अब्बासिया, खिलाफत उस्मानिया, मुग़लों की अजीम शान सल्तनत कहाँ गई? वो
میرے بات کرنے کا مقصد یہ ہے کہ اب یہ ساری چیزیں ہمیں پاکستان میں دکھائی دے رہی ہیں. عدل و انصاف نہیں ملتا اور غریب آدمی کو تو نہیں ملتا, اور پھر اس سے کرپشن پورے معاشرے میں سرایت کر گئی ہے. سیاستدان تو ویسے ہم نے ان کو فرنٹ پہ رکھا ہوا ہے, ورنہ ہر ادارے میں کرپشن ہے, ہر ادارے میں بدعنوانی ہے, کرپشن ہے, لوٹ کسوٹ ہے. جس کا جہاں جتنا زور چلتا ہے وہ کرپشن کر رہا ہے. اور اس سے آگے پھر جو دو برائیاں ہیں وہ بھی آپ کے سامنے ہیں. معاشی بدحالی. آج دیکھیں کہ پاکستان جیسا ملک, اس کے پاس اللہ تعالیٰ نے ہر وسائل دیے ہیں, وہ $1 بلین کے لیے IMF کی منتیں کر رہا ہے, اور ملک جو ہے وہ بینکرپسی کے نزدیک پہنچ چکا ہے. سیاسی عدم استحکام. 75 سال ہو گئے ہیں, پاکستان میں کوئی گورنمنٹ بھی مضبوط نہیں بنی. کوئی بھی گورنمنٹ بنتی ہے وہ لولی لنگڑی, وہ ایک دوسرے کے ساتھ مل ملا کے گورنمنٹ بناتے ہیں, اور وہ بھی نہیں چلنے دی جاتی, وہ بھی 2-3 سال کے بعد ختم کر دی جاتی ہے. آپ دیکھیں کہ رجیم چینج آپریشن سے پہلے جتنے بھی یہ جو سیاستدان تھے جن پر منی لانڈرنگ کے میگا کرپشن کے کیسز تھے, وہ کیسز سارے NRO کے ذریعے معاف کر دیے گئے. وہی سیاستدان اب وہ دودھ سے دھل کر وہ واپس آ چکے ہیں پاور میں. یہ پاکستان کے ساتھ مذاق ہو رہا ہے, اور یہ سیاسی عدم استحکام ہے. اور آخر میں پھر یہ چیزیں دفاع کو کمزور کرتی ہیں, کیونکہ جب آپ کے پاس پیسہ ہی نہیں ہوگا, جب آپ مقروض ہو جائیں گے, جب آپ کے ریاست کے افراد جو ہیں وہ روٹی کے لیے محتاج بن جائیں گے, تو پھر آپ کی دفاعی صلاحیت وہ متاثر ہوگی. تو یہ چیزیں ہیں جس سے ایک ریاست جو ہے وہ کمزور ہوتی ہے. آپ اسلام کی ہسٹری پڑھ لیں, مسلم ریاستوں کا مطالعہ کر لیں, ساری ریاستیں جن کو زوال آیا وہ انہی بنیادی عوامل کی وجہ سے ان کو زوال آیا. یعنی عدل و انصاف جس معاشرے میں, جس ریاست سے ختم ہو جائے, پھر اس سے کرپشن جنم لیتی ہے, پھر اس سے معاشی بدحالی آتی ہے, سیاسی عدم استحکام آ جاتا ہے, اور آپ کا دفاع کمزور ہو جاتا ہے, اور آپ کی ریاست جو ہے وہ تباہ و برباد ہو جاتی ہے. تو یہ جب تک ہمارے ملک میں عدل و انصاف کا نظام قائم نہیں ہوتا. دیکھیں میں آپ کو مثال دوں, آج کے اس دور میں جتنے بھی ترقی یافتہ ممالک ہیں, انہوں نے اسلام کے اس اصول پر عمل کیا ہے کہ ان کے ملکوں میں باقی جتنی مرضی خرابیاں ہیں, سود عام ہے, حرام کاری, شراب, جوا, ہر طرح کی برائیاں ہیں, لیکن وہاں پر امیر اور غریب کے لیے قوانین ایک ہیں, اور ان کی عدالتوں میں انصاف ہوتا ہے. انصاف بکتا نہیں ہے. یہی وجہ ہے کہ دنیاوی لحاظ سے وہ ترقی یافتہ ممالک ہیں. ہمارے ملک میں دیکھ لیں, انصاف کیا ملتا ہے کسی کو؟ حالانکہ اسلام میں انصاف کا تصور پتہ کیا ہے کہ ایک عام آدمی, اس کو انصاف کے حصول کے لیے کوئی تگدو نہیں کرنی پڑتی. اس کے ساتھ کوئی زیادتی ہو جائے, کوئی اس کے ساتھ ظلم کرے, وہ صرف عدالت سے رجوع کرے گا, قاضی اس کو فوراً فری انصاف پرووائڈ کرے گا. یہ ہے اسلام میں انصاف کا تصور. فلسفہ انصاف یہ ہے. یہ نہیں ہے کہ آپ نے وکیل کرنا ہے, پھر آپ نے جا کر کسی تھانے دار کی منتیں کرنی ہے, جی FIR کاٹ لو, پھر آپ نے جا کر کسی MNA MPA کی سفارش کروانی ہے, پھر جا کر آپ کا کیس سنا جائے گا, پھر اس کا فیصلہ ہوگا. یہ نہیں ہے. یہ بالکل اسلام میں اس کا تصور ہی نہیں ہے. مجھے حیرانگی ہے کہ ہمارے علماء کرام اکثر بدعت کی بات کرتے ہیں, لیکن یہ بدعت جو ہمارے دین میں ایڈ کر دی گئی, ان پر کوئی بات کرنے کو تیار نہیں ہے. آپ ذرا اسلام کی ہسٹری تو پڑھیں. اسلام میں حصول انصاف کا کیا تصور ہے؟ ایک عام آدمی کو فوراً فری اس کی دروازے پر اس کو انصاف فراہم کیا جائے. اس کو انصاف حاصل کرنے کے لیے کسی کی سفارش کی ضرورت نہیں ہے, اس کو انصاف حاصل کرنے کے لیے کسی رشوت کی ضرورت نہیں ہے, کسی کی منت سماجت کرنے کی ضرورت نہیں ہے. لیکن ان چیزوں پر ہمارا کوئی فوکس نہیں ہے, نہ ہمارا مذہبی طبقہ اس پر بات کرنے کے لیے تیار ہے. یہ بدعت ہی تو ہیں. کتنی بدعت ایڈ ہو چکی ہیں ہمارے دین میں. تو اس طریقے سے ریاست تباہ ہوتی ہے. اور میجر چیز جو ہے نا وہ ہوتی ہے کہ آپ کے معاشرے میں انصاف ختم ہو جائے. جب انصاف ختم ہو گیا تو سمجھ لیجئے کہ آپ کا معاشرہ, آپ کا ملک تباہ ہو چکا ہے. انصاف کے بغیر کوئی قوم بھی اوپر نہیں جا سکتی. بہت بہت شکریہ. اللہ حافظ.